रोशनी खानदेश जनरल न्यूज 24 में आप सबका स्वागत व इस्तकबाल करती हूँ। रिपोर्टर शेख फयाजुद्दीन की रिपोर्ट। गुलजार आजमी का 89 साल की उम्र में मुंबई के एक हॉस्पिटल में निधन हो गया और आज जमीयत उलमा जलगांव की ओर से उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज फातिमा मस्जिद उलूम में जमीयत उलमा हिंद जलगांव की जानिब से जनाब मुफ्ती हारून साहब, मुफ्ती अतीकुर रहमान साहब, इनकी क़यादत में शहर के तमाम अइम्मा इकराम, उलमाए दीन और ज़िम्मेदारान की एक ताज़ियती नशिस्त मरहूम गुलजार आज़मी साहब के लिए रखी गई। यहाँ पर मदरसे के बच्चों ने कुरान करीम की तिलावत की, कुरान पढ़ा और उनके लिए मखसूस दुआएं मग़फ़िरत यहाँ पर की गई। बहुत कुछ बोला जा सकता है, लेकिन सिर्फ इतना ही कहूँगा कि रोज़ हज़ारों लोग जाते हैं, लेकिन कोई एक ऐसा इंसान चला जाए तो उसके जाने के बाद ये लगता है कि हम जैसे यतीम हो गए। अल्लाह का निज़ाम है, दिल भर देता है, मरहम रख देता है। लेकिन गुलजार आज़मी साहब को मैं पर्सनल भी जानता था, हमारे उनके बड़े अच्छे मरातिब थे। जब भी ख़ास तौर से गुलजार आज़मी साहब का जो रोल पूरे महाराष्ट्र में और इंडिया में सामने आया, वो 92 के बाबरी मस्जिद के फसाद के बाद में आया। जिस तरीके से वहाँ पर मुसलमानों के ऊपर एक तरफा कार्रवाइयाँ हुई और पूरे तरीके से कोई पुरसान हाल उस ज़माने में पुलिस स्टेशन में जाने को तैयार नहीं, बम्बई अमन कमेटी के नाम से इन हजरात ने अपना काम शुरू किया। बम्बई अमन कमेटी के आप फाल रुकन थे और ख़ास तौर से लीगल काम आपकी तरफ दिया गया था। हजरत की जो वो वकील नहीं थे, पेशे थे, लेकिन कानून की बहुत ज़्यादा मालूमात थी। हमारी कई मीटिंगें उनके साथ हुई, कई मरतबा मसाइल लेकर भी गए और जो काम उन्होंने किए उसकी तफसील बयान करने की ज़रूरत नहीं है, सभी जानते हैं। जानों के बाद किस तरीके से बम्बई फिर से उभरा, कैसे इंसाफ मिला। ये करते वक्त कई मरतबा आपको धमकियाँ भी मिली और ये अय्या परस्त ताकतों की ये साजिशें रही और उन्होंने उनके साथ के एक नौजवान एडवोकेट शाहिद मरहूम को आप जानते हैं गोलियों से आकर भून दिया। आज तक उस मामले की तहकीकात जो है तो नहीं हो पा रही है। गुलजार आज़मी साहब कभी इन धमकियों से डरे नहीं, कभी अपने आप को उन्होंने पीछे नहीं किया। ये एक ऐसी शख्सियत है, काम तो बहुत कर रहे हैं हमारे जैसे और बहुत बड़े बड़े लोग काम कर रहे हैं, लेकिन जब कहीं मसला खड़ा होता है तो जहाँ मसाइल से लोग बचने की कोशिश करते हैं, हजरत वहाँ पहुँचने की कोशिश करते रहे। उसकी मिसालें, बहुत मिसालें हैं। ताज़ा मिसाल आपके और एरंडोल की जामा मस्जिद का है, जो पांडववाड़े में वाक़ है, जिसको अय्या परस्त ताकतों ने संघर्ष समिति बना के चैलेंज किया। आपने खुद उन ट्रस्टियान से जो है राब्ता कायम करके उनको यकीन दिलाया कि आपको हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक हम आपके साथ खड़े हैं, आपको किसी किस्म की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। मैं पूछना चाहता हूँ, ऐसे माहौल में जब कोई बेयारो मददगार खड़ा हो या किसी कौम पर ऐसी मुसीबत आई हो, एक शख्स आकर ये बात कह दे कि हम आपके साथ खड़े हैं, इससे बड़ी अल्लाह की मदद नुसरत मेरे सामने नहीं हो सकती। बहुत कुछ बोला जा सकता है, मैं इतना ही कहूँगा, अल्लाह तबारक व तआला हमारे बुजुर्ग को करवट जन्नत नसीब करे और उनका खला पूर्ण तो नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा कहना भी मायूसी है। अल्लाह ज़रूर इस खला को पूरा करेंगे, यही उनके लिए हद ताज़ियती पैगाम देना। आज हम यहाँ पर गुलजार आज़मी साहब की क़यादत के लिए बैठे हैं। आज हमने और मदरसे के सभी बच्चों ने उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत की है और हम भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको करोड़ जन्नत के फिरदौस में आला मकाम दे। आपने सुना है, हमने जाना है और बहुत करीब से उनको देखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐसे नौजवानों की, ऐसे लोगों की मदद के लिए सबसे आगे आते थे जिन पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम हो, जिनको फांसी की सज़ा दी गई हो। हमारे जलगांव के कुछ बच्चे आज भी फांसी की सज़ा में हैं और हम देखते हैं कि गुलजार आज़मी साहब उनके लिए आज भी खड़ी है। अब देखना है कि 1956 से लेके 2023 तक मौलाना ने बहुत कड़ी मेहनत की। जैसा कि मुफ्ती अतीक साहब ने कहा कि रद्द बदल मिलना मुश्किल रहता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह
انہوں نے کچھ ایسے نمائندے تیار کیے ہیں کہ جو اپنے آپ کے سامنے آ کر مسلمان قوم کی حفاظت کریں گے، مدد کریں گے. اور میں چاہتا ہوں کہ آج سخت ضرورت ہے اس کی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی دہشت گردی یا کوئی آدمی یا کوئی نوجوان کو دہشت گردی میں اٹکایا جاتا ہے تو ہمارے جیسے لوگ ذمہ دار یہ کہتے ہیں کہ وہ اس نے کیا ہے، ہمارا کوئی سنبندھ نہیں، اس کو پھانسی پہ لٹکا دو. لیکن نہیں، گلزار آزمی صاحب یہ تھے کہ وہاں پہنچ کے اس کی حقیقت سن کر اس میں تھوڑی سی اگر غلطی بھی ہوئی گی تو اس کو اپنا کر وہ اس کے لیے لڑتے تھے. یہ ان کی خاصیت تھی، بلکہ یہ نہیں تھی کہ ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ الحمدللہ گلزار آزمی صاحب کے اس کام کو کوئی بلائے گا نہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے جنت فردوس میں اعلیٰ مقام کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جلگاؤں شہر کے قدیم اور عظیم ادارے مدرسہ انوار العلوم میں الحاج مرحوم گلزار اعظمی صاحب کے ایصال ثواب کے لیے باقاعدہ مدرسے کے تمام طلبہ نے قرآن خوانی بھی کی. مرحوم گلزار اعظمی صاحب کے لیے دعائیں مغفرت بھی ہوئی، ان کے درجات کی بلندی کی دعا بھی ہوئی. ساری چیزیں آپ جانتے ہیں مرحوم کے تعلق سے. ابھی مجھ سے پہلے مفتی عتیق صاحب نے، الحاج عبدالکریم سالار صاحب نے، محترم فاروق شیخ صاحب نے تفصیلی بات رکھی، اور میں نے بھی پروگرام میں بتایا کہ کس طریقے سے بڑی بے باکی اور بڑی جرت کے ساتھ مرحوم گلزار اعظمی صاحب تمام مقدمات کی پیروی کرتے تھے آخری دم تک. اس وقت تقریباً 300-350 مقدمات ایسے ہیں جس کو گلزار اعظمی صاحب خود دیکھ رہے تھے، لڑ رہے تھے. اپنی زندگی میں 30 ایسے ملزمین جن کو پھانسی کی سزا سنائی گئی، گلزار اعظمی صاحب نے ان تمام کے کیسز لڑا. 600 سے زیادہ ابھی ملک میں مقدمات چل رہے ہیں الگ الگ مختلف مقامات پر. گلزار اعظمی صاحب پورے مقدمات کی پوری نگرانی اور پیروی کر رہے تھے. مولانا ارشد مدنی صاحب نے، مولانا ازد مدنی صاحب نے اور جمعیت کے تمام ہمارے اکابرین نے کہا کہ گلزار اعظمی صاحب جمعیت علماء کی ریڑھ کی ہڈی تھے. لیکن اللہ کا نظام ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کام کو رکنے نہیں دے گا. کوئی نہ کوئی ضرور کھڑا ہوگا. بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ جمعیت علماء کی جانب سے مولانا حلیم اللہ صاحب قاسمی جنرل سیکریٹری اور تمام ذمہ داران نے اعلان کر دیا ہے کہ جتنے مقدمات جیسے چل رہے تھے ویسے چلتے رہیں گے، اور جمعیت علماء لگاتار ان مقدمات کی پوری نگرانی، پورا خرچ اور پوری پیروی کرتی رہے گی. جمعیت کی ایک ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے. ہم سب دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی خدمات کو بے انتہا قبول فرمائے، کیونکہ 60 سال لگاتار 1954 سے آپ جمعیت علماء سے جڑے، اور 60 سال تک لگاتار آپ جمعیت علماء کے بینر تلے امت کی، ملت کی خدمت کرتے رہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. تو دوستو، یہ نیوز چینل ہر وقت آپ کی آواز کو اپنی آواز بنائے گا اور ہر خبر کو سچ کے ساتھ آپ کے پاس پہنچاتا رہے گا. ہر خبر آپ کے پاس پہنچ سکے اس لیے اس چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے. پھر ملاقات ہوگی سچ کے ساتھ آپ کے پاس نئی خبر کے ساتھ.